फातेह आलम उसका नाम था। ना जाने वालिदैन ने क्या सोचकर ऐसा भारी भरकम नाम रखा था। वो मेरे भाई का दोस्त था। इलाका गैर से उसका ताल्लुक था। वो वहां से तालीम हासिल करने पेशावर आया था। भाई के साथ वो एफएससी कर रहा था। उसमें ऐसी सिफात थी कि भाई ने उसे भाई और मेरी माँ ने बेटा बना लिया। यूं वो हमारे घर में भी आने लगा। हम सब उसे आलम कहकर बुलाते थे, पूरा नाम नहीं लेते थे। आधा नाम पुकारने के बावजूद वो हमसे खफा नहीं होता था। आलम का ताल्लुक एक खुशहाल खानदान से था। उसके दादा का अपना गांव था जो कुहाट से आगे पहाड़ के दरे की तरफ वाक़े था। उस गांव में ही उनका सारा कबीला आबाद था। जिन दिनों वो मेरे भाई के साथ पढ़ता था, हमारे घर हर वीकेंड पर आया करता था। सच बात यह है कि वो अपने हुस्न और वजाहत के सबब मुझे अच्छा लगता। मेरा जी चाहता था कि वो रोज हमारे घर आए। जब वो आता तो उसे देखकर मैं बहुत खुश होती, बात बात पर खिलखिलाती। मेरी अम्मी ने एक रोज मेरी खुशी को भांप लिया और कहा, बेटी तुम जरा अपने आपे में रहो और आलम के आने पर इस कदर दांत निकालने की जरूरत नहीं, क्योंकि वो ऐसे खानदान से ताल्लुक रखता है जहां आपस की दुश्मनियां और खून खराबे होते हैं। उन लोगों के कंधों पर हर वक्त बंदूक रहती है। क्या हम ऐसे खानदान में बेटी के रिश्ते के मुतहम्मिल हो सकते हैं जहां सर की कीमत बंदूक की एक गोली से चुकाई जाती है? मेरी समझ में माँ की बातें नहीं आई। मैंने जाना वो मुझको डराने के लिए ऐसी बातें कर रही है। उन दिनों में मैट्रिक की तालिबा थी और ये उम्र नसीहतों को पल्लू से बांधने की नहीं होती। इस उम्र में तो बस ख्वाब ही अच्छे लगते हैं। वक्त गुजरता रहा और मैं आलम के सपने देखती रही। वो क्या मेरे बारे में सोचता था, मुझे इसका कोई इल्म न था। वो मेरे भाई की दोस्ती के एहतराम में हम लोगों की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखता था। इत्तेफाक से मैं या मेरी बहन सामने आ जाती तो वो सर झुकाकर नजरें नीची कर लेता। फिर भी मेरा जी चाहता कि मैं उसकी दुल्हन बनूं। हमारे घराने में रिवाज नहीं था, लेकिन सब खवातीन खुद को बड़ी सी चादर में लपेट कर रखती थीं और बहुत कम घर से निकलती। ये एक नामुमकिन सी बात थी कि मैं आलम की दुल्हन बनती, मगर ख्वाहिशात पर किसी का बस नहीं चलता। मैं भी अपनी इस ख्वाहिश के आगे बेबस थी। एक दिन सोचा, जानना चाहिए कि मेरे बारे में उसकी क्या राय है, लेकिन मसला ये था कि उससे बात कैसे की जाए। भाई सख्त मिजाज तो नहीं थे, लेकिन ऐसी खुली छुट्टी भी नहीं थी कि मैं आज खुद बैठक में घुस जाती और आलम से बातें करने लगती। ताहम मुझे चैन नहीं था। दिल पहलू में तो था, मगर उसको किसी पल करार न था। एक दिन सब घर वाले किसी तकरीब में गए हुए थे। मैं दादी के साथ घर पर थी। सर्दियों के दिन थे। अम्मी और बाबा जान मुझे दादी की देखभाल के लिए घर पर छोड़ गए थे। दोपहर के वक्त बेल बजी। मैं दरवाजे पर गई। सामने आलम खड़ा था। उसने भाई का पूछा। बेख्तियार मेरे मुंह से निकला, जी है, और दरवाजा खोल दिया। वो तेजी से बैठक में चला गया और भाई के आने का इंतजार करने लगा। मैं किचन में गई, जल्दी जल्दी चाय बनाई और ट्रे उठाकर बैठक में आ गई। ये पहली बार था कि मैं उसके सामने यूं आई थी। मेरे इस तरह बेधड़क आ जाने पर वो हैरान हो गया। यकीनन सोच रहा था कि इसे क्या हो गया है। अगर आज़र घर पर नहीं है तो इसने दर खोलकर मुझे क्यों घर के अंदर आने का कहा है। उसकी हैरानी को नजरअंदाज करते हुए मैंने चाय की ट्रे मेज पर रख दी और कहा, आज़र भाई तो घर पर नहीं है। वो अम्मी बाबा के हमरा रिश्तेदारों के यहाँ शादी में गए हैं। लेकिन आपने तो कहा कि आज़र घर पर है। हाँ, मैंने इसीलिए कहा ताकि
آپ جو اتنی دور سے آئے ہیں چائے پی کر جائیں۔ میرا اتنا کہنا تھا کہ وہ اٹھ کھڑا ہوا اور کہنے لگا کہ اچھا تو پھر میں چلتا ہوں۔ آپ بیٹھیے، چائے تو لیجیے، مجھے آپ سے ایک ضروری بات کہنی ہے۔ یہ کہہ کر میں نے چائے کی پیالی اس کے ہاتھ میں تھما دی۔ وہ مجبور صوفے پر ٹک گیا اور چائے کے چھوٹے چھوٹے گھونٹ پینے لگا۔ آپ کا میرے بارے میں کیا خیال ہے؟ بے دھڑک میں نے اپنا سوال داغ دیا، جو اس قدر تیکھا تھا کہ عالم کا رنگ سرخ ہو گیا۔ اس نے پہلی بار نظر بھر کر میری جانب دیکھا اور اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا میں نے عجلت میں تیر چلا دیا۔ میں آپ کو پسند کرتی ہوں اور آپ سے شادی کرنا چاہتی ہوں، کیا ایسا ممکن ہے؟ اس کی آنکھیں میری دیدہ دلیری پر پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ وہ روحانسا ہو کر بولا، کیا آپ کو خبر ہے کہ کتنی بڑی بات آپ نے کہہ دی ہے؟ بات بڑی چھوٹی نہیں ہے، یہ ایک سیدھی سی بات ہے۔ شادی کے لیے پوچھنا کیا کوئی بری بات ہے؟ کوئی جرم ہے؟ کیا میں نے چوری یا ڈکیتی کی بات کی ہے؟ وہ میرے تابڑ توڑ جملوں سے گھبرا گیا۔ ابھی تک وہ ماتھے سے پسینہ پہنچ رہا تھا۔ پھر اس نے کامل سنجیدگی سے جواب دیا، دیکھو بہار بی بی، بات یہ ہے کہ تم میرے دوست کی بہن ہو، میرے لیے قابل احترام ہو۔ تمہارے علاوہ کوئی اور لڑکی اگر مجھ سے اس قسم کی باتیں کرتی تو میں اسے سیدھے منہ جواب ہی نہ دیتا، لیکن میں تمہارا دل توڑنا نہیں چاہتا۔ اب سنو کہ میری مجبوری کیا ہے۔ میری مجبوری یہ ہے کہ میرا تعلق ایسے قبیلے سے ہے جہاں دشمنیاں نسل در نسل چلتی ہیں۔ ہم ہر وقت بندوق کی نالی کے سامنے رہتے ہیں۔ ایسے میں تم کو مجھ سے شادی کر کے سوائے پریشانی کے کیا ملے گا؟ مجھے اس کی یہ طویل عذر محسوس ہوئی۔ آپ سیدھی طرح بات کیوں نہیں کرتے؟ مجھے سیدھی بات کہنی اور سننی پسند ہے۔ شادی نہیں کرنی تو نہ کیجیے، کہہ دیجیے کہ نہیں کر سکتا، تو سیدھی بات ہے کہ ہاں تم سے شادی نہیں کر سکتا۔ ہمارے قبیلے میں لڑکے ہوں یا لڑکیاں باہر شادی نہیں کر سکتے۔ جب اس نے ایسا ٹکا سے جواب دیا تو میں اور بھی دکھی ہو گئی۔ اس کے سامنے سے چائے کی ٹرے اٹھا لی اور سر جھکا کر کچن میں آ بیٹھی۔ آنسو خود بخود میری آنکھوں سے گرنے لگے، جن کو پہنچنے والا وہاں کوئی نہ تھا۔ اسی لمحے دروازہ بند ہونے کی آواز سنائی دی۔ عالم گھر سے چلا گیا تھا۔ اس بالمشافہ گفتگو کا ایک فائدہ یہ ہوا کہ اس کے بعد میں نے عالم کے سپنے دیکھنے چھوڑ دیے اور پڑھائی میں دل لگا لیا۔ البتہ اب بھی جب وہ بھائی سے ملنے آتا تو ایک خلش سی سر اٹھاتی، جس کو میں پہلو میں دبا لیتی تھی اور دعا کرتی کہ خدا کرے کہ وہ ہمارے گھر نہ آیا کرے، کیونکہ میں بار بار اس کو بھلانے کی کوشش کرتی تھی۔ وہ کوشش رائیگاں چلی جاتی تھی۔ میری دعا رنگ لے آئی اور اس نے ہمارے گھر آنا چھوڑ دیا۔ میں حیران تھی کہ آخر ایسا ہوا تو کیوں، جبکہ وہ اور بھائی ایک دوسرے کے بغیر رہتے نہ تھے۔ سوچتی تھی کہ بھائی سے پوچھوں، مگر ڈرتی تھی کہ وہ کیا سوچیں گے۔ لیکن ایک دن امی نے پوچھ لیا، آذر بیٹے کیا بات ہے، بہت دنوں سے عالم نہیں آیا؟ تب بھائی نے بتایا کہ